वेलकम बैक नाजरीन। हम डॉक्टर नदीमुल हक से पूछ रहे थे कि हमारा एक्सटर्नल अकाउंट फिक्स नहीं हो पा रहा। जी डॉक्टर साहब, ये बताइए कि इस दफ़ा क्या डिफरेंट होने जा रहा है। फॉरेन करेंसी रिजर्व्स तो काफ़ी हैं, लेकिन एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ नहीं मिली हमें। पहली चीज तो फॉरेन करेंसी रिजर्व हमारे पास है नहीं। ये सारे बोरोड रिजर्व्स हैं, बहुत थोड़े हमारे हैं, कुछ हैं हमारे बिल्कुल ओन्ड रिजर्व्स काउंट करते हैं। अगर आप आईएमएफ का पेपर देखें, अभी भी नेट इंटरनेशनल रिजर्व्स नेगेटिव है। नंबर दो, इसहाक डार साहब बैठे हुए हैं, वो एक्सचेंज रेट कंट्रोल करने के फिक्र में होते हैं, उनको शौक है कंट्रोल्स का, तो वो एक्सचेंज रेट तो ले जाना चाह रहे हैं 240 की तरफ। तो उसके साथ मुझे पता नहीं कि दूसरी तरफ लोग बैठे हो जो शोर मचा रहे हैं इंटरेस्ट रेट लोअर करो। तीसरी तरफ मेरे इकोनॉमिस्ट भाई भी शोर मचाते हैं इंटरेस्ट रेट एक्सचेंज रेट लोअर करो। उनको समझ नहीं आती कि दोनों चीजें हो नहीं सकती। इस लाइक कहें कि जी मेरा ब्लड प्रेशर भी लोअर करो, मेरा टेम्परेचर भी लोअर करो, दोनों नहीं हो सकते, बंदा मर जाएगा। तो कोई फ्रेंकली मसला ही। और इसके साथ काशिफ साहब एक और भी बात भी कह दूं, यहाँ हम इकोनॉमिस्ट का भी बहुत बड़ा फेलियर है। हम इकोनॉमिस्ट वी नेवर प्रोड्यूस्ड अ गुड डायलॉग। हम सरसरी ऊपर ऊपर की बातें करते हैं, चाइना मॉडल, वियतनाम मॉडल, दिस मॉडल, दैट मॉडल। नहीं, वी हैव टू फिगर आउट कि हमारे मुल्क में अपनी प्रॉब्लम्स क्या हैं, बहुत बड़ी डॉक्टर प्रॉब्लम्स नदीम, हैं, थोड़ा सा अगर डीप आप इशू। वीडियो को थोड़ा सा पीछे कर लें। जी, थैंक यू। ठीक है, बहुत डीप प्रॉब्लम है हमारे मुल्क में जिसको हमें एड्रेस करना है। राइट। वो प्रॉब्लम हमारे यहाँ क्या है कि जी हमारे यहाँ डिसीजन मेकिंग प्रोसेस इज टोटली फ्लॉड। हमारे यहाँ रिसर्च है नहीं, वी डोंट टेक एनी डिसीजंस ऑन द बेसिस ऑफ रिसर्च। फॉर एग्जांपल, अभी रिसेंटली आप देखिए ये पीआईए की प्राइवेटाइजेशन हुई, उसमें क्या हुआ, क्या डिबेट जो थी, बड़ी गंदी डिबेट थी, बड़ी स्टूपिड डिबेट थी, किसको समझ नहीं आई प्राइवेटाइजेशन क्यों हुई क्यों नहीं हुई, वजह क्या थी। एसओ इस पे डिबेट कोई है ही नहीं। पीआईए लोन लॉस्ट $1 ट्रिलियन इन द लास्ट 10 years। ठीक है जी। अब इसी तरह और सारी जो कंपनीज हैं जो लूज करी जा रही हैं, उसका कोई नहीं पता आपको क्या है। फिर हमारा पीएसटीपी बिल्कुल टूटा हुआ है। हमारा पीएसटीपी, ये सड़कें बना बना के, फ्लाईओवर्स बना बना के इन्होंने हमारा डेट बढ़ा दिया। अब ये कोशिश करें ML1 बनाने की, ML1 बनाएंगे तो हम और डेट में डूब जाएंगे फॉर द नेक्स्ट 20-30 ईयर्स। ये चीजें जब हो जाती कोई नोटिस नहीं करता, बाद में फिर हम रोते हैं। आईपीपी जब हुए तो उसका कोई नहीं बोला, बाद में बोलते हो आईपीपी हो गया, अब क्या करें, अब क्या वो करें। तो वाह वेले डालने से और बाद में रोने से कुछ नहीं होता। पहले बात करें, हमारी प्रोफेशन प्रोएक्टिव नहीं, हमारी डिबेट प्रोएक्टिव नहीं, हमारी बातें प्रोएक्टिव नहीं। अनफॉर्चुनेटली हम डार्क में क्विक क्विक डिसीजन लेते हैं, ठा ठा करके, तो उसमें होता है। अभी एहसन इकबाल साहब ने डाला हुआ है यहाँ, क्या कहते हैं, ट्विटर उड़ान पे डाला पाकिस्तान। है कि अच्छा, सॉरी। उड़ान पाकिस्तान। अब उड़ान पाकिस्तान किसी को नहीं पता क्या हो रहा है, क्या नहीं। प्लानिंग कमीशन मरी हुई है, एक मिनिस्टर बार बार उड़ान उड़ान करी जाता है बगैर किसी रिसर्च के, बगैर किसी नॉलेज के। ये तो आपके हालात है। तो यहाँ क्या होगा, चीन का मॉडल फॉलो करने के लिए बहुत काम चाहिए, बहुत मेहनत चाहिए। मैं प्रेसिडेंट के साथ चीन एक दफा गया था, वहां हम एमओयू ऐसे साइन कर रहे थे जैसे टॉयलेट पेपर होता है। एक चीनी ने आराम से मेरे कान में विस्पर किया, लॉट ऑफ वर्क बिफोर रिजल्ट। उसके बाद बिल्कुल सही, तुम एमओयू साइन कर, तुम पता नहीं आगे करना क्या है। ये हमारा मसला है जी, इस पे डीप डिस्कशन चाहिए। इस पे आप इकोनॉमिक्स को काम करने की जरूरत है, हम सबको काम करने की जरूरत है। जी जी, मैं जावेद हसन साहब की तरफ चलूँगा। जी जावेद साहब, ये एक्सटर्नल अकाउंट का मसला कोई हल कर दे, आप तो फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं। देखिए, फाइनेंशियल एक्सपर्ट से काम नहीं बनेगा। ये इसके बारे में बात करते जाएंगे, फाइनेंशियल एक्सपर्ट आके एडवाइस भी दे देगा कि अपने करेंसी को मार्केट बेस करें। ये बात ये कि एक लिहाज से आईएमएफ को भी पूछना चाहिए कि आप, सबसे पहला पैराग्राफ होता है मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट। और अगर आप देखें पिछले 3 साल से, ना 2 साल से, एक्सचेंज रेट इतनी स्ट्रेट लाइन कभी मैंने देखी नहीं है। मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट, एक डेढ़ साल में कई मिलियन तो डॉलर्स जो मार्केट हैं। बेस्ड अब नहीं जी रही जी ना। जी। तो आई थिंक आईएमएफ भी जो ऐसे दावे करती है तो बोल दे कि नहीं, हम लोग नहीं करते हैं। अब मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट नहीं होगी, उसमें ऑब्वियसली फिर आपकी मिस एलोकेशन होगी, आपकी कंपिटिटिवनेस अफेक्ट होगी, ये सारे चीजें हैं। मगर आई थिंक देखें, बिल्कुल सही कहा डॉक्टर नदीम ने कि बहुत सारे मसले हैं और बड़ी डीप सोच होना चाहिए। और इसमें जो एक्सपर्ट्स हैं और जो पॉलिसी मेकर्स हैं, उनको सारा मिल के करना चाहिए। मैं जब यही देखा है कि दूसरे मुल्कों में जो एकेडमिक्स हैं, उनको बार बार पॉलिसी मेकर्स जो हैं बुलाते हैं, बात करते हैं, डेली उनकी इंटरेक्शंस रहते हैं। तो ये नहीं होता है कि आइसोलेशन में काम होता है। मगर आपको ये भी सोचना है जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनका क्या इंसेंटिव है। भले ब्यूरोक्रेट बहुत बुरे हैं और पिछले 80 ईयर से जब से क्रिएट हुआ है, डोमिनेट करा है, मगर ब्यूरोक्रेट्स का इंसेंटिव क्या है, क्यों ऐसे कर रहे हैं। तो मैं तो समझता हूँ कि ये बड़े फंडामेंटल क्वेश्चन है कि हमारी जो ड्राइव है, हमारी जो इंटेंसिव इंसेंटिव स्ट्रक्चर है
فار ویریس ایکٹرز ان دا اسٹیٹ ان کی کیا انسینٹیوز ہیں کہ وہ کیوں ایسے بیہیو کرتے ہیں. آئی تھنک برے اچھے سارے جگہ ہوتے ہیں, ویدر ان امریکہ, چائنا, جاپان. وہی بیوروکریٹس جاپان میں تھے, انہوں نے کافی ملک کو چینج کر دیا, میٹو کو تعریف کرا جاتا ہے میٹی کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ہمارے ہاں انسینٹیو اسٹرکچرز ہیں ڈفرینٹ اکنامک ایکٹرز, ان کی جو انسینٹیوز ہیں بیسکلی اسٹیٹس کو میں. ڈاکٹر صاحب, $330 بلین کا شارٹ فال آ گیا پہلے 6 مہینے میں ایف بی آر کا, اور ادھر سے آئی ایم ایف نے بھی گھنٹی جو ہے وہ بجانی شروع کر دی ہے. تو کیا پھر دوبارہ کوئی منی بجٹ آ رہا ہے, کچھ ٹیکسز پھر اور آ رہے ہیں 330 بلین کو پورا کرنے کے لیے؟ بالکل آ جائیں گے جی, بٹ دا پرابلم ہے کہ یہ شارٹ فال کس چیز سے ہے. یہ ایک جعلی ہم ٹارگٹ بنا دیتے ہیں, اس کا کوئی بیسس نہیں ہوتا, پھر ہم شارٹ فال اناؤنس کرنا شروع کرتے ہیں. یہ ریت آئی ایم ایف نے پکڑی ہوئی ہے, یہ اس کو ریت کو ختم کرتے ہیں. خدا کے واسطے ہم جلدی شارٹ فال بنا کے پھر پیچھے بھاگنا شروع کرتے ہیں کہ شارٹ فال ہوگی, شارٹ فال ہوگی. ہماری ٹیکس پالیسی سرے سے ٹوٹی ہوئی ہے. آپ ہر چیز پہ 2 3 4 دفعہ ٹیکس لگا رہے ہیں. بجلی پہ میرا خیال کوئی 10 ٹیکسز میں نے گنے ہیں. آپ نے جگہ جگہ ٹیکسز لگائے ہوئے ہیں. اس طرح ملک نہیں چل سکتا کاشف صاحب. یہ اس کو میں کہتا ہوں شیرف آف ناٹنگم اکانومی. شیرف آف ناٹنگم کیا تھا, وہ ٹیکس ایسے لگاتا تھا چوروں کی طرح. رابن ہوڈ اٹھ گیا اس سے چوری کرنے کے لیے. ہمیں اس وقت اس سٹیج پہ پہنچے میڈیول اکانومی, جدھر مرضی ہاتھ مارتے ہیں. ماڈرن ٹیکس اکانومی بڑی سمپل ہوتی ہے, اس کے اندر بڑے سمپل 2 3 ٹیکس ہوتے ہیں اور ہوتے نہیں ہیں. انفارچونیٹلی وہ ہم بنا نہیں دیتے اور نہ آئی ایم ایف بنانے دیتا ہے. یہ ہماری بہت بڑی پرابلم ہے, اور اس میں پرابلم سب سے بڑی اکانومسٹ کی. اکانومسٹ کو اس میں ہاتھ لینا چاہیے, پر وہ ڈیبیٹ ہی نہیں کرتے, نہ اس پہ ریسرچ کرتے ہیں, نہ اس پہ بات کرتے. جو 3 جنرل سیلز ٹیکس کی رجیم ہے, وہ آئی ایم ایف تو یہ بھی کہہ رہا ہے کہ اس سب کو 18% پہ لے جاؤ, چاہے وہ 0 یا 1% ہے, 8.5 ہے یا 18% ہے. تو یہ سارا کچھ پہلے ہی انڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں ہمارے کوئی 65% سے زیادہ پہ ہیں, جو کہ ریگریسو ٹیکس ہے اور غریب لوگوں دیکھیں جی, کو. نو اکانومی گروز تھرو ٹیکسیشن. All economies grow through investment. Taxes follow. Taxes don't lead the economy. آپ نے سنا ہوگا بڑا فیمس وہ جو آتی رہی ہے ڈیبیٹ ریگن تھیچر کی, ادھر ادھر ٹیکس گرا کے لوگ اکانومی بڑھاتے ہیں. ہم واحد اکانومی ہے جو آئی ایم ایف کہتا ہے ٹیکس بڑھا کے بناؤ. مجھے یہ لاجک نہیں سمجھ آئی ٹیکس بڑھا کے کیسے اکانومی بننے کی. یس میں مانتا ہوں وی نیڈ ٹو امپروو دی ایڈمنسٹریشن, یس میں مانتا ہوں کہ وی نیڈ ٹو امپروو ٹیکس کلیکشن, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وی نیڈ ٹو ریڈیوس ایکسپینڈیچر. جب آپ جگہ جگہ فلائی اوور بنا رہے ہیں بغیر وجہ کے, جب آپ جگہ جگہ بورو کر کے بجلی لگا رہے ہیں بغیر وجہ کے, جب آپ جگہ جگہ نئی ایجنسیز بنا رہے ہیں, 25 ایجنسیز پچھلے سال بنائی ہیں انہوں نے. کیوں نئی ایجنسیز بنا رہے ہیں سمجھ نہیں آتی. ہر جگہ نئی ایجنسی بن جاتی ہے. پھر آپ گاڑیاں لیتے ہیں, بے تحاشا گاڑیاں لیتے ہیں, کوئی سمجھ نہیں آتی کیوں گاڑیاں لیتے ہیں. اگر آپ گاڑیاں نہ لیں تو اس ملک کی گاڑیوں کی انڈسٹری ختم ہو جائے گی. گاڑیاں ایف بی آر نے 2000 گاڑیاں لی, کس لیے لی ہیں؟ کہ انہوں نے بوریوں پیسے لے کے آنے. پھر آپ سرکاری گھر بنانے, یہ تماشے جو ہیں ان کو پکڑنے کی ضرورت ہے. ایکسپینڈیچر کنٹرول کی ضرورت ہے. میں نے ابھی کیا نام 2 4 ایویلیویشنز کیے. فار ایگزامپل مجھے بتائیے, یہ جو ہے ایویکیو ٹرسٹ, یہ چلے گئے ہیں جو بھی یہاں لوگ تھے انڈینز, ان کی پراپرٹی ابھی تک لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. اس کی انالیسس بھی کوئی نہیں ہے, بیلنس شیٹ بھی کوئی نہیں, وہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. اسی طرح ایک اور ٹیکسٹ بک بورڈ بھٹو کے زمانے کا پڑا ہے, وہ ابھی تک بیٹھا ہوا ہے, پیسے بنائی جا رہا ہے, ساری ایجوکیشن تباہ کر دی, کوئی نہیں پوچھتا. نیشنل بک فاؤنڈیشن میں گن سکتا ہوں. جی تھینک یو ویری مچ ندیم الحق صاحب اور جاوید حسن صاحب, آپ نے بہت زبردست کنٹریبیوٹ کیا. ناظرین, ہم کنکلوژن کی طرف آتے ہیں, اور کنکلوژن یہ ہے کہ پاکستان میں جب تک ہم نے اپنے معاملات ٹھیک نہیں کیے اور گروتھ کی طرف اکانومی کو نہ لے کے گئے, جس کا مطلب ہے کہ اداروں کو بھی ٹھیک کرنا پڑے گا, انویسٹمنٹ کو بڑھانا پڑے گا, ٹیکسز کو کم کرنا پڑے گا, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو کم کرنا پڑے گا, ہمارے لیے آگے بڑھنا مشکل ہوگا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے. السلام علیکم.